चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। जासूसी की तारीख को अगर इंसानी तारीख से भी कदीम कहा जाए तो आपको शायद हैरत हो, लेकिन कहा जाता है कि नौए इंसानी की तख्लीक से कबल जब शयातीन आसमान के राज जानने की जस्तजू में आसमान तक पहुंचते तो हुक्म रब्बी से फरिश्ते उनको गुर्ज मार मार कर ज़मीन की जानिब धकेलते थे। यूं जासूसी इंसानी तख्लीक से कबल इस ज़मीन पर राइज हो चुकी थी। इंसानों ने ज़मीन पर आते ही मालो दौलत, ज़मीन और सल्तनत बनाना शुरू की। सल्तनत के हुसूल और उसकी हिफाजत के लिए जंगों की भी एक तवील तारीख है, और जंग में कामयाबी का सेहरा जासूसी को जाता है। जिस सल्तनत की जासूसी का जाल जितना मजबूत होता है वो मुल्क और सल्तनत उतनी ही महफूज समझी जाती है, जिससे अंदाज़ा होता है कि जंग जीतने के लिए जासूसी कितना अहम हथियार है। कदीम दौर में जासूसी के तरीके भी पुराने थे और गुजरते वक्त के साथ साथ अब पेचीदा सूरत इख्तियार कर गए हैं। इसलिए अब दीगर ममालिक भी जासूसी के लिए जदीद तरीके इस्तेमाल करते हैं। तहम तमाम तरक्की के बावजूद आज भी जासूसी के लिए कदीम दौर के तरीक़ाकार कामयाब तस्वुर किए जाते हैं। जासूसी का बुनियादी मकसद अपने मुल्क में पैदा बगावतों को नाकाम बनाना, जबकि दुश्मन मुल्क के अहम राज को हासिल करके उसको कमजोर करना होता है ताकि वो अपने मुल्क पर काबिज न हो सके। उसी के साथ एक मकसद दुश्मन मुल्क को कमजोर करके उस पर अपना कब्जा जमाना, एक दूसरे के कुदरती वसाइल से वाकफियत, अहम फौजी तनसीबात से मुताल्लिक मालूमात हासिल करना जितना अहम होता है उतना ही अहम एक दूसरे के ममालिक के अवाम में बेचैनी पैदा करके उन ममालिक के वसाइल को महदूद और महसूर कर दिया जाता है ताकि ये मुल्क अंदर से खोखले हो जाएं और अपनी ताकत और वुसअत में इजाफे की कोशिश न करें। दुनिया भर में खुफिया एजेंसियां मुल्की मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दुश्मन ममालिक में बरसरे पैकार रहती हैं। इसी तनाजुर में पाकिस्तान और भारत के दरमियान भी दोनों ममालिक की खुफिया एजेंसियां अपने खुफिया अहदाफ को हासिल करने में मसरूफ़ रहती हैं। इसलिए दोनों ममालिक के दरमियान जासूसी कोई नई बात नहीं, लेकिन ये बात काबिल गौर है कि भारत इस हवाले से बड़ी गहरी और भरपूर तारीख रखता है। हिंदुस्तान की कदीम तारीख में चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य के दौर में जासूसी को पड़ोसी ममालिक के खिलाफ तबाहकुन हथियार के तौर पर इस्तेमाल किए जाने के वाक़यात मिलते हैं। ये खतरनाक चाणक्य ही था जिसने अखंड भारत का नजरिया पेश किया और जासूसी से लेकर पड़ोसी ममालिक में बदअमनी तक को कामयाब मुल्की पॉलिसीज का अहम जुज़ करार दिया। ये उसी की तालीमात हैं जिस पर अमल करते हुए भारत अपने पड़ोसी ममालिक के लिए दर्द सर बना हुआ है। ये एक हकीकत है कि पाकिस्तान ने भी भारतीय सरजमीन पर जासूसी के जाल फैलाए हुए हैं, लेकिन जितने भारतीय जासूस पाकिस्तान में खुफिया अहदाफ हासिल करने आते हैं उसकी मिसाल नहीं मिलती। ये भी एक हकीकत है कि जितने भारतीय जासूस पाकिस्तान ने गिरफ्तार किए हैं उससे पहले किसी और मुल्क ने इतने कलील अरसे में दुश्मन के इतने जासूस कभी गिरफ्तार नहीं किए। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने में सिर्फ भारत ही मुलव्विस नहीं बल्कि अमेरिका, इसराइल और बाज़ अरब ममालिक समेत कुछ पड़ोसी ममालिक भी शामिल हैं जो इस मुल्क को गैर मुस्तहकम करने के लिए अपने वसाइल और तवानाइयों का बेदरीग इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन नादान दुश्मन ये नहीं जानते कि पाक अफवाज ने गुज़श्ता 2 दिहाइयों से जारी दहशतगर्दी को जिस तरह शिकस्त दी है वो इंतहाई गैर मामूली है। दुनिया में पाक फौज के अलावा कोई दूसरी फौज नहीं जिसने इस कदर दहशतगर्दी के बाद वसी पैमाने पर मुल्क गिर ऑपरेशन किया और कामयाबियों के झंडे गाड़े। इसके बावजूद दुश्मनों की जानिब से मुसलसल पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिशें जारी हैं। भारत की जानिब से पाकिस्तान में दहशतगर्दी की एक तवील और बदतरीन तारीख मौजूद है जिसमें पाकिस्तान ने भारत के मुतादिद ऐसे जासूस और दहशतगर्दों को गिरफ्तार भी किया जिन्होंने अपने जराइम का एतराफ़ किया है। इन दहशतगर्दों में एक खतरनाक जासूस कुलभूषण यादव भी शामिल है जिसने पाकिस्तान में अपने उन जराइम का एतराफ़ किया जो किसी लिहाज से भी मामूली नौयत के नहीं हैं। पाकिस्तान में भारत की जानिब से दहशतगर्दी, फ़िरका वाराना फसादात और मुल्क को गैर मुस्तहकम करने के लिए हज़ारों जासूस भेजे गए जिनमें से बाज़ इंतहाई अहम जासूसों को पाकिस्तान ने गिरफ्तार किया। इन भारतीय जासूसों में सरबजीत सिंह, कश्मीर सिंह, रविंद्र कौशिक, शेख शमीम और सुरजीत सिंह काबिल जिक्र हैं। जबकि हाल ही में भारतीय नेवी का हाजिर सर्विस कमांडर कुलभूषण यादव को पाकिस्तान आर्मी ने बलूचिस्तान से गिरफ्तार किया। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि पाकिस्तान ने हमेशा ही भारत के साथ बेहतर ताल्लुकात की कोशिशें की हैं, लेकिन भारत ने इस दरियादिली और खत्ते में अमन की कोशिशों को हमेशा चाणक्य के नजरियात से ताबीर करते हुए साजिशों का इल्ज़ाम लगाया। पाकिस्तान ने भारत के इंतहाई खतरनाक जासूस कुलभूषण की गिरफ्तारी के बाद जिस तरह उसकी फैमिली से इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर मुलाकात करवाई है उसकी मिसाल नहीं मिलती।
اس میں قطعاً کوئی شک نہیں کہ کلبھوشن کے ہاتھوں پاکستانی شہریوں کا خون اور پاکستانی سرزمین پر دہشت گردی کے طویل ریکارڈ کے اعتراف اور سزا ہونے کے باوجود پاکستانی فیصلہ سازوں نے انسانی بنیادوں پر یہ ملاقات کرا کر دنیا بھر میں اپنے مثبت رویے، انسان دوست معاشرتی اصولوں اور پاکستان دشمن بھارتی پروپیگنڈے کا بڑا مؤثر جواب دیا ہے۔ لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ اس غیر معمولی اقدام کے جواب میں بھی بھارت نے روایتی ہٹ دھرمی اور بے سر و پا راگ الاپنے کے علاوہ اس ملاقات کو بھی پروپیگنڈے سے تشبیہ دی تھی۔ دنیا بھر میں ملک دشمن جاسوسوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے، یہ بات اب ڈھکی چھپی نہیں رہی۔ اس کی مثال امریکہ اسرائیل کے درمیان تعلقات ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں اسرائیل امریکی ایما پر چودھری بنا بیٹھا ہے اور امریکہ اسرائیل کی ہر جائز و ناجائز بات ماننے پر مجبور ہے۔ حتیٰ کہ بیت المقدس اور مسئلہ فلسطین کے حوالے سے امریکہ اسرائیل کی حمایت کے لیے عالمی برادری سے متنفر ہوتے ہوئے سفارتی سطح پر تنہا ہو گیا تھا، لیکن اس نے اپنے ملک میں اسرائیل کے لیے جاسوسی کرنے والے جوناتھن پولارڈ کے ساتھ کیا رویہ رکھا، یہ جان کر آپ کو حیرت ہوگی۔ اسرائیل کے لیے جاسوسی کرنے والے جوناتھن پولارڈ نامی جاسوس کی امریکہ میں گرفتاری، مقدمہ، سزا اور ملاقاتوں کے حقائق پر نظر ڈال کر قومی مفادات کے خلاف جاسوسی کرنے والے کے بارے میں مجرموں کے ساتھ سلوک کو دیکھ کر آپ کو اس بات میں کوئی شک نہیں رہے گا کہ پاکستان انسانیت کا بے حد احترام کرتا ہے، جبکہ خطے میں امن کی بے انتہا کوششیں مسلسل جاری رکھے ہوئے ہیں۔ 21 نومبر 1985 کو امریکہ میں اسرائیل کے لیے جاسوسی کرنے کے الزام میں جوناتھن پولارڈ نامی شخص کو گرفتار کیا گیا۔ اس شخص نے بظاہر کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا تھا، نہ اس نے کسی کا قتل کیا تھا اور نہ دہشت گردی کے کسی منصوبے میں شامل تھا، اور نہ ہی وہ غیر قانونی طریقے سے ملک میں داخل ہوا تھا۔ جوناتھن پولارڈ 7 اگست 1954 کو امریکی ریاست ٹیکساس کے علاقے گلوسٹن کے ایک یہودی خاندان میں پیدا ہوا۔ اس نے اسرائیل کے لیے جاسوسی کرتے ہوئے اسرائیل کو امریکی اہم راز پہنچائے۔ اپنی گرفتاری کے 7 ماہ بعد جوناتھن نے عدالت میں اسرائیل کے لیے جاسوسی کرنے کا اعتراف کیا اور مارچ 1987 میں اسے عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔ دوسری جانب اسرائیل نے بھی جوناتھن کو اپنا ایجنٹ تسلیم کیا اور اس کی رہائی کے لیے امریکہ پر دباؤ ڈالتا رہا۔ اسرائیل نے جوناتھن کو اسرائیل کے حوالے کرنے کے بدلے غیر معمولی پیشکشیں کی، لیکن امریکہ کی جانب سے کسی بھی پیشکش کو قومی سلامتی پر فوقیت نہیں دی گئی۔ اسرائیل نے امریکہ کو جوناتھن کے بدلے اسرائیل میں قید امریکی جاسوس، حتیٰ کہ روس میں قید امریکی جاسوس تک کو رہا کرانے کی پیشکش کی، جبکہ ایک پیشکش یہ بھی تھی کہ جوناتھن پولارڈ امریکہ اور اسرائیل میں نہیں رہے گا، کسی تیسرے ملک میں مستقل سکونت اختیار کر لے گا، حتیٰ کہ امریکی شہریت بھی ترک کر دے گا۔ لیکن یہ ساری پیشکشیں بے سود ثابت ہوئیں، یہاں تک کہ اس وقت کے اسرائیلی وزیر اعظم نے اپنے جاسوس سے امریکہ کی جیل جا کر عام قیدیوں کے لیے لاگو قواعد و ضوابط کے مطابق ملاقات کی۔ قومی سلامتی کے راز فروخت کرنے والے جاسوس جوناتھن کو امریکی محکمہ خارجہ میں نہیں لایا گیا، حتیٰ کہ جاسوس کو باپ کے مرنے پر بھی کوئی رعایت نہیں دی گئی۔ جی یہ کہانی کسی دشمن ملک کی نہیں اور نہ ہی کسی ایسے جاسوس کی ہے جس نے کسی کو قتل کیا ہو یا کسی دہشت گردی کے منصوبے میں شامل رہا۔ یہ کہانی ہے امریکہ کے سب سے لاڈلے ملک اسرائیل کے جاسوس کی، اس اسرائیل کی جس کو وہ ہر سال ملٹری ایڈ کے تحت لاکھوں ڈالر کی امداد دیتا ہے، جس کی بدولت آج اسرائیل مشرق وسطیٰ میں تباہی مچائے ہوئے ہیں۔ اسرائیلی جاسوس جوناتھن پولارڈ کو 20 نومبر 2015 کو سزا پوری ہونے پر پے رول پر رہائی ملی، اور ساتھ ہی دنیا کو یہ پیغام بھی دیا گیا کہ امریکہ کے قومی رازوں کی جاسوسی کرنے والے امریکہ کے دشمن ہوں یا دوست، انہیں نہ تو پروٹوکول ملے گا اور نہ ہی کسی قسم کی رعایت۔ کلبھوشن جادو کے ہاتھوں پاکستانی محافظوں اور بے گناہ انسانوں کے خون کے اعترافی ثبوت موجود ہیں۔ اگر وہ گرفتار نہ ہوتا تو پاکستان کی تباہی اس کی زندگی کا مشن تھا۔ پاکستان کے پالیسی ساز اداروں پر اس اقدام کے بعد بہت بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے، کیونکہ دشمن ملک کے انتہائی خطرناک جاسوس کو تمام ثبوتوں کے ساتھ گرفتار کرنے کے بعد بھی اخلاقی، اصولی، انسانی اور اسلامی پاسداری کا جو مظاہرہ پاکستان نے کیا ہے، اس کا اگر بھارت کی جانب سے مثبت جواب نہیں ملتا تو پاکستان کو بھی اخلاقی، اصولی، انسانی ہمدردی اور اسلامی پاسداری کے قوانین کو ملکی مفاد پر مقدم رکھنے کی حمایت سے گریز کرنا ہوگا، کیونکہ دہشت گردی کی جنگ میں 50,000 سے زائد پاکستانی شہریوں اور 30,000 سے زائد فوجیوں کی شہادت کے بعد بھی دنیا کی جانب سے پاکستان پر مسلسل دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف اقدامات نہیں کر رہا۔ یہاں اصولی اور اخلاقی جواز بنا کر سپہ سالار کو موصول ہونے والی اس 8 منٹ کی ایک فون کال کو یاد دلانا چاہوں گا جس کے بعد پاکستان میں دہشت گردی کا طوفان آ گیا تھا۔
पाकिस्तान को उसूली इंसानी हमदर्दी, इस्लामी शियार और अमन की ख्वाहिश को मद्देनज़र ज़रूर रखना चाहिए, लेकिन मुल्की मफादात और उन पर पड़ने वाले दूररस नताइज भी सामने रहने चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फ़ौरन मिलती रहें। और अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहें तो दिए गए नंबर पर रब्ता कीजिए, हम आपके ताउन के बेहद मशकूर होंगे।